बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर हालात कशीदा हो गए हैं। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान का मशरकी और मगरबी दोनों बॉर्डर का जो है वो शदीद तरीन जो है वो माहौल बन चुका है। किसी वक्त भी एक बड़ी जंग शुरू हो सकती है। नाज़रीन, पहले पूंछ सेक्टर में भारतीय फौज की हलाकतें और अब नाज़रीन राजौरी सेक्टर में तबाहकुन हमला हुआ है जिसमें बड़ी तादाद में भारतीय फौजी मारे गए। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानब नाज़रीन मिस्र ने अमेरिका को दिया है बड़ा झटका, बड़ा फैसला कर लिया गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान का मशरकी और मगरबी दोनों बॉर्डर यानी पाक अफगान बॉर्डर है और यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल है भारत के साथ, वहाँ पर कशीदगी बढ़ रही है। सूरत हाल ये नाज़रीन के एक तरफ तो भारत बुरी तरह से सटपटाया हुआ है, दूसरी जानिब उनके तमाम तर जो अहम तरीन कमांडर, जो उनकी बड़ी इन्वेस्टमेंट अफगानिस्तान के अंदर है, वो डूबती हुई दिखाई दे रही है। क्योंकि वहाँ पे जो अफगान तालिबान है जिनके ऊपर अब हालिया अरसे के दौरान भारत ने पैसा लगाया है, अफगान तालिबान से मुंसलिक जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं उनके ऊपर लगाया है, वो उन्हें डूबता हुआ दिखाई दे रहा है। और नाज़रीन, जो इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ शरारतबाजियाँ वहाँ पे की हैं वो भी तमाम के तमाम मंसूबे धरे रह गए हैं। जब प्रीवियस टाइम में नाज़रीन अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई है तो उससे पहले भी तकरीबन $1.5 अरब की सरमायाकारी जो है वो इनकी डूबती हुई दिखाई दे रही थी। दोबारा से इन्होंने अपने कदम वहाँ पे मजबूत करने की कोशिश की है। अब नाज़रीन मशरकी बॉर्डर के ऊपर सूरत हाल ये है कि पूंछ सेक्टर के अंदर भारतीय फौज के ऊपर तबाहकुन हमला हुआ और उस हमले में मुतअद्दिद भारतीय फौजियों की हलाकतों की तस्दीक हुई थी। अब नाज़रीन जो इलाका नौशहरा का, वहाँ पे नाज़रीन नौशहरा में जो राजौरी सेक्टर है वहाँ पे अफगान ये जो भारतीय फौज है उसके ऊपर कश्मीरी मुजाहिदीन की जानिब से हमला किया गया। अभी तक नाज़रीन इन्होंने इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर नहीं लगाया, लेकिन बड़ी तादाद में भारतीय फौजी कमोबेश नाज़रीन 1 दर्जन भारतीय फौजियों की हलाकतों की इत्तलात मिल रही हैं, लेकिन कंफर्मेशन नहीं हुई कि ये एग्जैक्ट तादाद कितनी है। लेकिन ये जो हमला किया गया है इसकी सबसे खूबसूरत बात ये थी कि इसके अंदर हमला आवर जितने भी थे वो सारे के सारे बाहिफाजत वहां से स्केप करने में कामयाब हुए हैं। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा धचका जो है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भारत के लिए बहुत बड़े बड़े सवालात उठाए जा रहे हैं कि आखिर भारत ऐसे जो सेंसिटिव इलाके हैं वहां पर कर क्या रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है वो काफी ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है भारत के लिए। नाज़रीन, भारत इस वक्त आपको पता है कि मुख्तलिफ महाजों के ऊपर फंसा हुआ है। एक तो आलमी सतह पे भारत को बड़े धचके लग रहे हैं और दूसरा जो है वो आज़ाद खालिस्तान तहरीक वो काफ़ी ज़्यादा अब एक्टिव होके आगे बढ़ना शुरू हो चुकी है। आलमी सतह पे तो उसकी उन्होंने बेहतरीन किस्म की यूँ कह लीजिए कि वर्किंग कर ली है, उन्होंने लॉबिंग बड़ी बेहतरीन की है आज़ाद खालिस्तान के अलग से मुल्क बनाने के हवाले से। जबकि नाज़रीन भारत की जानिब से जो मुख्तलिफ एरियाज़ है, ख़ास तौर पर 7 सिस्टर रियासतें, वो एक बहुत बड़ी इनके लिए दर्द सर बन चुकी है। तो वहाँ पे भी ये आप कह रहे हैं बांग्लादेश में बैठ के पाकिस्तान इंटरफेयर कर रहा है। अब जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर भारत की जानिब से मुमकिन तौर पे ये उसी तरह का पुलवामा की तरह का कोई काम किया जा सकता है, अपने को फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करके उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे आज करके पाकिस्तान के ऊपर हमला किया जा सकता है। भारत के आर्मी चीफ ने अभी कुछ दिन पहले की बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अब कश्मीर के अंदर जितने भी दहशतगर्द मारे जाते हैं उन दहशतगर्दों में से 80% का ताल्लुक पाकिस्तान से है। तो इस तरह के इल्ज़ामात लगाने का मतलब जो है वो कशीदगी को बढ़ाना होता है। नाज़रीन, इस तरह के जो इल्ज़ामात हैं वो इनके लिए मज़ीद मसाइल पैदा कर सकते हैं और अगर पाकिस्तान के साथ इन्होंने कोई भी मिस एडवेंचर करने की कोशिश की तो पाकिस्तान पहले ही सरप्राइज देने के लिए तैयार है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक तरफ ये सब है जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट वो भी सामने आ रही है। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है उनके उस बयान के बाद कि हर सूरत हम गजा के मुसलमानों को यहाँ से निकालेंगे और मिस्र और उसके बाद जॉर्डन के अंदर हम उनको आबाद करेंगे, तो मिस्र ने
میں نے آپ کو پریویس ولاگ میں بتایا تھا کہ بات کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہم کسی سیکنڈ آپشن کے اوپر بات ہی نہیں کریں گے کہ وہاں پہ کیا معاملات کریں گے. پہلی جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ غزہ کے شہریوں کو ڈسپلیس کرنے کے حوالے سے جو امریکن پریزیڈنٹ کا آفس ہے, جو ان کی بات ہے, اس کو ہم نہیں مانیں گے. حالانکہ جو جارڈن کا پریزیڈنٹ ہے, جو ان کا بادشاہ ہے, اس نے تو جا کے کہہ دیا جی کہ اس صورت میں امریکہ کے اندر, یورپ کے اندر جو ہے وہ ان کو آباد کیا جائے گا, ادھر بھی جانے کا ان کو موقع ملے گا. تو غزہ کے لوگوں کے حوالے سے ناظرین اس وقت سخت موقف اختیار کیا ہے اس نے مصر نے, اور سعودی عرب کے حوالے سے بڑی آ رہی ہے آواز. انہوں نے ناظرین جو خبر آ رہی ہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ ایک جو ان کی شورا کونسل ہے اس کا ہنگامی اجلاس بلایا گیا, اور امریکن پریزیڈنٹ کے اس منصوبے کو بالکل ناقابل عمل قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے, غزہ کے لوگوں کو یہاں سے نہیں نکالا جائے گا. اب ناظرین مصر کے صدر جو ہیں انہوں نے امریکہ کا جو دورہ ہے اس کو بھی منسوخ کر دیا ہے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ مصر کو اگر طاقت کا استعمال کرنا پڑا تو طاقت کا استعمال بھی کریں گے, لیکن کسی صورت ہم غزہ کے مسلمانوں کو یہاں سے نکالنے نہیں دیں گے. ناظرین ایران نے جو اسلامی ممالک کی OIC کی سربراہی کانفرنس ہے وہ بھی طلب کر لی ہے, اور انہوں نے اس معاملے کے اوپر فوری طور پہ آواز بلند کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور کہا کہ تمام اسلامی ممالک خاص طور پہ جو عرب ریجن ہے وہ اکٹھا ہو جائے, ادروائز اگر اس طرح کی روایت پڑی تو پھر آہستہ آہستہ پورے کا پورا عرب ریجن جو ہے وہ اسی طریقے سے آگے اس ناجائز ریاست کے اندر شامل ہوتا چلا جائے گا. تو ناظرین یہ اس وقت معاملات کافی زیادہ پرابلمٹک ہیں. خبریں یہ آ رہی ہیں کہ مصر نے اپنی فوج جو ہے وہ اسرائیل کے بارڈر کے اوپر لگا دی ہے. انہوں نے فلاڈلفیا کوریڈور کے اوپر جو اسرائیلی فوج کی موجودگی ہے اس کو بھی ریجیکٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے بالکل بھی اس کو قبول نہیں کرنا, کسی صورت بھی یہاں پہ ہم ان کی موجودگی کو برداشت نہیں کرتے, اور کسی صورت بھی ان کو یہاں پہ موجود نہیں رہنا چاہیے. فلاڈلفیا کوریڈور یعنی رفح کراسنگ جو ہے اس کو فوری طور پہ کھولنا چاہیے اور اسرائیلی فوج کو وہاں سے نکالنا چاہیے. ناظرین ٹینکوں کی بڑی تعداد اور فوجی تیاریاں کچھ غیر معمولی نظر آ رہی ہیں. جو مصر ہے اس نے کہا جی کہ اگر ہماری امداد بند کرتے ہیں امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ تو وی ڈونٹ کیئر, ہم جو ہے وہ آگے بڑھیں گے اور کسی صورت بھی یہ چیزیں برداشت نہیں کریں گے. ناظرین پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ممالک جیسے جیسے ان کے اوپر اپنے قریب معاملات آئیں گے, جیسے جیسے چیزیں جو ہے وہ ان کے اوپر آئیں گی تو پھر جو ہے یہ آپ کو وہاں پہ نظر آئے گا کہ جب اپنے گھر کو آگ لگے گی تو پھر انہیں تپش محسوس ہوگی. ابھی تو غزہ میں آگ لگی ہوئی ہے تو ان کو پتہ نہیں چلا, لیکن اب جو ہے وہ ناظرین انہیں اندازہ ہونا شروع ہو چکا ہے کہ اس کے بعد اگلی باری ہماری ہو سکتی ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن ہے پاکستان, ایران, سعودی عرب, جتنے بھی اسٹرانگ اسلامک کنٹریز ہیں جس میں ترکی بھی شامل ہے, کسی نے بھی امریکن پریزیڈنٹ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے اس منصوبے کو قبول کرنے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ ناظرین جب بھی یاد رکھیے گا جب بھی بڑا دھچکا لگتا ہے تو تب ہی مسلم ممالک کو ہوش بھی آتا ہے. اب یہ لگ رہا ہے کہ شاید OIC کے اجلاس کے اندر کوئی بڑے فیصلے کیے جا سکیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.